पॉलिटिकल एनालिस्ट डॉक्टर उसामा ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया डॉक्टर उसामा, आपने ज्वाइन किया। उम्मीद ये की जा रही थी कि शायद अब दोनों जानिब से इस अपनी गलती को शायद उसकी रियलाइजेशन हो जाएगी कि जंग से या एक दूसरे की सरहदी खिलाफ वर्जी करने से हालात ठीक नहीं होंगे। और जब बाकी ममालिक चाह रहे हैं, तुर्की चाह रहा है, कतर चाह रहा है, सऊदी अरब की जानिब से भी कॉल आई है, चाइना ने भी दरमियान में मसालियत कराने की कोशिश की है, तो शायद दोनों कंट्रीज़ में कोई ब्रेक थ्रू हो जाएगा, किसी बात पे कंसेंसस हो जाएगा, लेकिन वो भी अच्छी खबर नहीं आ सकी है। किस तरह से देखते हैं आप पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो इस वक्त ताल्लुकात हैं उनको? जी बहुत शुक्रिया नीलम आपका। देखें, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात को अगर एक लफ्ज़ में मैं बयान करना चाहूँ तो ये लव एंड हेट रिलेशनशिप है कि एक दूसरे के साथ गुजारा करना है, चाहे आप लड़के करें या बगैर लड़े करें। इसकी बहुत सारे जोग्राफियाई तनाजुर भी हैं, तारीख़ी तनाजुर भी हैं, और तीसरा मज़हब के तनाजुर के अंदर भी ये बात इसी तरीके से मौजूद है। जहाँ तक बात है कि जंग बंदी नहीं हो पा रही या झड़पें जारी हैं, ये अलमिया है। मैं तो ये समझ रहा था कि शायद अफ़गानिस्तान के साथ सालसी का या जंग बंदी का या सीज़ फायर का कोई ना कोई माहिदा अमल के अंदर आ जाए, लेकिन पाकिस्तान का जो रद्द अमल है उस हवाले से पाकिस्तान का ये कहना है कि 2008 और 2011 के बाद सबसे ज़्यादा तादाद के अंदर इस साल के अंदर सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग हमलों में हलाक हो चुके, और ये उनके लिए काबिल कबूल नहीं है। दूसरी जानिब आप ये देखिए कि अफ़गानिस्तान जो है, एक जानिब ईरान है, पाकिस्तान है, उस सब को छोड़कर जो है वो इंडिया की जानिब अपनी पींगें बढ़ाना चाहता है, और इंडिया की पींगें बढ़ाने के बाद से ये मामला जो है बहुत ज़्यादा तनाव का शिकार हो गया। और अभी भी लगता यही है कि ये बहरहाल सरहदी खिलाफ वर्जियाँ जारी थी या जो कुछ भी था, इस डिस्प्यूट को शायद अगर इंडिया बीच में नहीं आता या इंडिया के साथ तालिबान इस तरीके से गर्मजोशी का मुजाहरा नहीं करते तो सॉल्व कर लिया जाता। तो ये एक बदकिस्मती है, और मुझे ये लगता है कि ये अगर ये मामला ज़्यादा बढ़ा तो इसमें अफ़गानिस्तान का ज़्यादा नुकसान होगा। गो के नुकसान तो पाकिस्तान का भी हो रहा है, लेकिन अगर ये मामला ज़्यादा बढ़ा तो अफ़गानिस्तान को ज़्यादा शदीद रद्द-ए-अमल का सामना भी करना पड़ सकता है और ज़्यादा नुकसान का भी सामना करना पड़ सकता है। अच्छा डॉक्टर उसामा, जैसे कि आपने खुद भी कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान लव हेट रिलेशनशिप है। अब ये जो इस वक्त मौजूदा हालात हैं, इनको सिर्फ मौजूदा हालात के तनाजुर तक ही देखा जाए, या फिर अब जो लाइन सेट होगी, जो मूड सेट होगा, वो आने वाले सालों में बरकरार रहेगा? क्या आप किस तरह से एनालाइज करते हैं कि इस वक्त ठीक है, पहले माजी में भी उतार चढ़ाव आते रहे हैं, उसके बाद फिर साथ भी बैठते रहे हैं, उसके बाद फिर इंडिया से दूरियां भी होती रही हैं, सब कुछ होता रहा है, लेकिन इस वक्त जो हो रहा है वो हतमी तौर पर अगले 10 से 15 साल के हालात में हमें सेम एक्सपेक्ट करना चाहिए, या ये सिर्फ अभी वक्ती तौर पर तनाव है दोनों ममालिक के दरमियान? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि ये वक्ती तनाव ज़रूर है, लेकिन कुछ चीज़ों को हमें मद्देनज़र रखना चाहिए कि 2021 में, अगस्त 2021 में अमेरिका के बाद तालिबान की हुकूमत को आज 4 साल गुजर चुके, और जदीद जमहूरियतों में 4 साल एक हुकूमत का टेन्योर होता है। लेकिन आप जो भी कुछ कह लीजिए कि वो नई हुकूमत थी, जंग ज़दा इलाका था या कुछ भी था, लेकिन बहरहाल कोई ना कोई, अब उनको कोई पॉलिटिकल सिस्टम, कोई एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम, कोई ना कोई सिस्टम ऐसा बनाना चाहिए था कि जिसमें 4 साल में अफगान हुकूमत की अमलदारी अफगानिस्तान के ऊपर नज़र आती। इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर सिर्फ काबुल की हुकूमत एक अलामती हुकूमत है, और तालिबान के अंदर भी इतने धड़े मौजूद हैं, तालिबान के अंदर इतने कबाइल मौजूद हैं, उनके अंदर जो रिफ्ट मौजूद है उसको भी ओवरकम या उसको ख़त्म नहीं किया जा सकता। इस सूरत हाल के अंदर अगर आप देखें तो अगर तालिबान हुकूमत हर चीज़ को ओन करती है, एक तो ये हो सकता था कि वो कहती कि ठीक है, स्प्लिंटर ग्रुप्स हैं या बागी हैं, हम इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, आप भी कार्रवाई करें। लेकिन जब वो हम ठोक के मैदान में आते हैं और वो कहते हैं कि जनाब नहीं, ये तो हमारे लोग हैं, आप इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकते, तो यहाँ से वो तनाज़ा पैदा होता है। और ये तनाज़ा जो है, ये जब जड़ पकड़ता है तो उसके नतीजे के अंदर अफ़गानिस्तान के अंदर भी तबाही होती है, और पाकिस्तान के बॉर्डरिंग एरियाज़ के अंदर सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमले भी होते हैं। तो बेहतर हल तो ये है इसका कि अफ़गानिस्तान के अंदर एक मुस्तहकम हुकूमत कायम हो,
جو اب پورے افغانستان کے اوپر عملداری رکھتی ہو. افغانستان نے پہلے بھی رشیا کے جانے کے بعد، یو ایس ایس آر کے اختتام کے بعد، ایک ایسی ہی خانہ جنگی کو اپنے ملک کے اندر دیکھا ہے جس کے نتیجے میں افغانستان جتنا رشیا نے تباہ کیا تھا اس سے زیادہ خانہ جنگی میں تباہ ہوئی. تو اب یہ جو خانہ جنگی ہے وہ اب بارڈر کے اس پار دھکیلی جا رہی ہے، اور اس چیز کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ اس خانہ جنگی کو کسی اور جگہ پہ لے کے جائیں گے، اسپلنٹرز گروپ کو آپ اپنے بارڈرز کے اندر نہیں روکیں گے، تو اس کے نتائج بہت زیادہ سنگین ہو سکتے ہیں. اور ہم نے دیکھا ہے کہ گزشتہ دنوں بھی کئی ممالک کی مثالیں دی جا سکتی ہیں، خاص طور پہ یوکرین اور رشیا کی جو جنگ ہے اس کا تنازعہ بھی یہ تھا کہ بفر زون جو قائم کیا تھا رشیا نے، اس کو یوکرین نے خلاف ورزی کر کے اس نے براہ راست طور کے اوپر یعنی کہ ان کے جو رائیولز تھے یا ان کے جو مخالف تھے یورپین یونین کو درخواست دے دی تھی کہ ہم اس میں شامل ہونا چاہتے. یہی غلطی اب افغانستان کر رہا ہے. سوری. جی. یہی غلطی افغانستان کر رہا ہے کہ ایک طرف ایران ہے اور دوسری طرف پاکستان ہے، اور ایران بھی اب انڈیا کو کس نظر سے دیکھتا ہے یہ آپ کو معلوم ہے، اور پاکستان کا تو ایک ازلی مسئلہ ہے بھارت کے ساتھ. اگر افغانستان ان کی طرف جاتا ہے تو ظاہر سی بات ہے پھر یہ چیزیں ملٹیپلائی ہوتی ہیں. پھر یہ پیغام جاتا ہے کہ اسپلنٹرز گروپ خالی اسپلنٹر گروپ نہیں ہے بلکہ ریاست کی مرضی سے آپریٹ کرنے والے اسپلنٹرز گروپ. تو یہ تنازع کی جڑ ہے. اور اب جو مذاکرات ہوئے اس کے اندر ایک ڈیوڈ لائن کا جو مسئلہ اٹھایا ہے افغان حکومت نے، تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید وہ تاریخ اور جغرافیہ سے اتنے واقف نہیں ہیں. ان کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ پاکستان کی فوجی طاقت، پاکستان کی ریاستی طاقت، ہر چیز جو ہے وہ افغانستان کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے. اور افغانستان نے اگر یو ایس ایس آر کو شکست دی ہے یا امریکہ کو شکست دی ہے تو اس کے اندر پاکستان بھی شامل حال تھا، چاہے وہ اس کو قبول کریں یا نہ کریں. تو صورتحال ایسی نہیں ہے کہ جس طرح وہ سمجھتے ہیں. بہرحال ہمیں امید یہ کرنی چاہیے کہ دونوں آپس میں تصفیہ کریں اور مذاکرات کے ذریعے اس مسئلے کو حل کریں، کیونکہ طاقت کا استعمال دونوں جانب تباہی لے کر آئے. ڈاکٹر اسامہ، ایک اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ جگانا تو آسان ہے افغانستان میں، اور پولیٹیکل گینز کے لیے اس سے پہلے بھی حکومتیں کرتی بھی آئی ہیں، لیکن پاکستان کے خلاف نہیں. اگر اس بار افغانستان نہیں مانتا یہ سارے مطالبات کو، یہ ڈیمانڈ کو، تو پھر ٹرکی کے خلاف ہونے کا رسک بھی ہے، قطر کے خلاف ہونے کا، سعودی عرب جو جس نے ڈیفنس پیکٹ پاکستان کے ساتھ سائن کیا اس کے خلاف ہونے کا، اور پھر چائنا جو اس مسئلے سے بہت زیادہ پہلے ہی فرسٹریٹڈ ہے اور وہ چاہتا ہے کہ امن آئے تاکہ ٹریڈ جو ہے وہ بہتر ہو سکے. ایران کی آپ نے خود مثال دی ہے. تو افغانستان اتنے سارے فرنٹس پہ کو ناراض کرنا افورڈ کر سکتا ہے؟ جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ افغانستان بے وقوفی کر رہا ہے. میں پھر یہ اس بات کو کہہ دوں کہ افغانستان لینڈ لاک کنٹری ہے، اس کے اندر کوئی سمندر نہیں لگتا، اس کی ساری ٹریڈ پاکستان سے ہو کے گزرتی ہے. تو اگر پاکستان کو ناراض کرے گا، اس طرف ایران کو ناراض کرے گا، اپنے نیبرنگ کنٹریز کو ناراض کرے گا، تو انڈیا اس کی مدد کے لیے نہیں آ پائے گا. اس کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ افغان حکومت کو اس معاملے کو، جو بھی انٹرنیشنل میڈیٹرز موجود ہیں ان کی روشنی میں کسی جانب لے جانا چاہیے. ورنہ اگر یہ کسی جانب نہیں گیا تو افغانستان کے اندر جو قبائلی ہیں اور جو اسپلنٹرز گروپ ہیں اس کے اندر پاکستان کا بھی بہت اثر و رسوخ ہے. اور شاید کوئی ایسی صورتحال افغانستان کے اندر ہی پیدا ہو جائے کہ ان کی کابل حکومت ہی ٹاپل ہو جائے. تو اس چیز کو بھی آپ نظر انداز نہیں کر سکتے، اور یہ اس چیز کے واضح اشارے اب ملنا بھی شروع ہو چکے ہیں. جی، بہت شکریہ ڈاکٹر اسامہ